अरसलहुल्लाहु तआला बिलहक़ बशीरन व नज़ीरन व दाइयन इलल्लाहि बिइज़्निहि व सिराजन मुनीरा। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर इन्न हाज़ल क़ुरआन यहदी लिल्लती हिय अक़वम। वक़ाल अन्नबिय्यु सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लौ कान बअदी नबिय्युन लकान उमर इब्नुल ख़त्ताब। सदक़ल्लाहु व सदक़ रसूलुहुन नबियुल करीम व नहनु अला ज़ालिका लमिनश शाहिदीन व शाकिरीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। करूँगा बात अदब के अंदर जैसा कि सहाबा पे सलाम है दरूद के अंदर, और सहाबा की अज़मत का नारा वही लगाता है। सहाबा की अज़मत का नारा वही लगाता है। हलाल खून हो जिसके वजूद के अंदर, और जिसको सिद्दीक़ की सदाकत का एतराफ़ नहीं, जिसको सिद्दीक़ की सदाकत का एतराफ़ नहीं, वो लाख सिजदे करे ये गुनाह माफ़ नहीं। दिलों में बुग़्ज़ अबू बकर जिस्म पर हज का लिबास, दिलों में बुग़्ज़ अबू बकर जिस्म पर हज का लिबास, ये तेरे नसीब के चक्कर है तवाफ़ नहीं। और मुझ में तेरे दुश्मन में इतना फ़र्क है ए उमर, मुझ में तेरे दुश्मन में इतना फ़र्क है ए उमर। मैं तेरे नाम पे मरता हूँ, वो तेरे नाम से मरता है। और जब भी कोई दुनिया में शर्म व हया पर दीवान लिखता है, जब भी कोई दुनिया में शर्म व हया पर दीवान लिखता है, वो यकीनन सीरत उस्मान लिखता है, वो यकीनन सीरत उस्मान लिखता है। और चमन चमन कली कली, चमन चमन कली कली, वो तेरा अली वो मेरा अली। और ये सच है कि खतरे अग़यार बहुत है, ये सच है कि खतरे अग़यार बहुत है। पर क्या करे ताजदारे ख़त्म नबूवत और सहाबा से प्यार बहुत है। पर क्या करे ताजदारे ख़त्म नबूवत और सहाबा से प्यार बहुत है। दानचे द जानान गाड़ा में पगुल खैस्तकीगी, दानचे द जानान गाड़ा में पगुल खैस्तकीगी, गुलुन में जानान था पकतुल खैस्तकीगी, गुलुन में जानान था पकतुल खैस्तकीगी। और बिलालो हबशिवो सैयदुना खलक बोली, बिलालो हबशिवो सैयदुना खलक बोली। हर तोर पदग खमरो लोगड़े दुनु खैस्तकीगी, हर तोर पदग खमरो लोगड़े दुनु खैस्तकीगी। और दानच मदीना गनी अवन मदीनवा, दानच मदीना गनी अवन मदीनवा, यसरबना मदीनशवा स्तापतुल खैस्तकीगी, यसरबना मदीनशवा स्तापतुल खैस्तकीगी। और जमा दरूद सलाम पसान मंजूर का पैगंबरा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जमा दरूद सलाम पसान मंजूर का पैगंबरा अमल द दुरुदुनो पलस्तुल खैस्तकीगी, अमल द दुरुदुनो पलस्तुल खैस्तकीगी। मिन
इबादत पर उचित आवाज दरूद शरीफ टूल वाए। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। वाजिबुल इहतराम उलमाए किराम, मशाइख इज़्ज़ाम, बुज़ुर्गान दीन बिलखुसूस मुअस्सिस व बानी व मुहतमिम मदरसा हाज़ा ज़ी क़दर ज़ी वक़ार हर दिल अज़ीज़ शख्सियत नौजवान आलिम दीन जनाब मौलाना मुफ्ती मोहम्मद इस्माइल साहिब दामत बरक़ात डाली, लायक सद एहतराम जनाब मौलाना इरफान साहिब, दीगर उलमाए किराम, तुलबाए इज़्ज़ाम, अहले सुन्नत वल जमात मसलक इअ्तिदाल, उलमाए देवबंद अक़ीदी लरुनको द ख़त्म नबुव्वत जानने सारानो, गयूर इज़्ज़तमंद मुसलमानानो, मौके मुनासबत सरा चंद गुजारिशात इख्तिसार सरा स्तासु मुखे तकी खुदल गवाड़म आगे न मख की द टूल तवज्जो गवाड़म। तवज्जो शता राके जवाब तवज्जो शता, तवज्जो शता ज़ डबल तवज्जो गवाड़म। कम तवज्जो, कम तवज्जो नन बम पता लगी चिप मर्दान के डबल तवज्जो संग गई। कम तवज्जो जमा ज्यादातर प्रोग्रामात पंजाब की अटक केमलपुर हजरो टेक्सला बिहिरिया टाउन इस्लामाबाद के प्रोग्रामात थी। रबीउल के ज्यादातर प्रोग्राम अतल तो अल तदास महाफिल मजालिसी कल च कारी से किरत की नाथवान च नाथवानी की मुकर्रिर च तकरीर की न तमाम मौजूद द प्रोग्राम द मजलिस मुसलमानान नाथवान ता मुकर्रिर ता कारी से ता दाद वर कई माशाअल्लाह सरा दाद वर कई सुभान अल्लाह सरा दाद वर कई जज़ाकल्लाह सरा तास टोल दास चिप चाप नास वे न चा सुभान अल्लाह वे न चा माशाअल्लाह वे मावी स्टडी वे या बा आदत नहीं है। बहरहाल मस्जिद और मदरसे निस्बत अल्लाह तकीगी द खान पौजरा के च द खान नुम वाखले खुशहालीगी द मलक पौजरा के च द मलक नुम वाखले खुशहालीगी। मस्जिद जमा द रब को दे मस्जिद की च द रब नुम वाखले मस्जिद की च द रब नुम वाखले बिया पर मोहब्बत सर सुभान अल्लाह हुआ है। पहुंचत आवाज़ो, पहुंचत आवाज़ो। ख़त्मुल कुरान और तक़सीम इनामात असनाब मुनासबत सर राजमशरियू द कुरान द ख़त्म और दीनी तरबियत औलाद बचूल वरकवल मुनासबत सरा चंद गुजारिशात मखे तक खुदल गवाड़म। जमंग पदे अकाबिर की यो बुजुर्ग तिरशवी दागनुम दे इमाम रागिब द अस्फहान दे यो किताब लिखली द किताब नुम दे अल मुफरदात की पहाड़ यो हर बांधी तहकीक करे पकार द हर यो आलिम सरा द लाइब्रेरी की दा किताब मौजूद है अल मुफरदात इमाम रागिब अल मुफरदात की अलिफ बा ता सा जीम हर यो हर बांधी तहकीक करे इमाम रागिब काब के यो तहकीक करे चे काब व्यापक काब की इशारा कत्ल तदा व्यापक कत्ल की जिक्र करी कत्ल औलाद बे जिक्र करी कत्ल औलाद पर दो किस्म दे कत्ल औलाद पर दो किस्म दे। इमाम रागिब वो यो कत्ल औलाद पर ज़माने जाहिलियत क्यों चे खल्क मखबली नुरियानी जिंदा दरगोर कवली नूर भाई आर गणो नूर भाई शर्म गणो द शर्म दवजबे नूर चे पैदाश हुआ नूर में जंदे दफन कूला ननुम आगा कब्रिस्तान आगा मुकबरा द हरम शरीफ पखवा की काबतुल्लाह खाना काबा पखवा की घटी कुबरी सरा पुर सरा देखी तरफ ता आगा मुकबरा उसम चे माशुमानी बाकी जंदी का खवल खलक चे हज और उमरी लारशी यो बल नबी दरकशी ने यो बल तू अलग कब्जे वालाड़ी दीवा तब मोबाइल हुई आगा द माशुमानु अदिरी सरा वालाड़ी अमुक बरा नुनु मौजूदा जिसे लुरियानी बचबे जंदी का खवल यो कत्ल औलाद पर ज़माने जाहिलियत क्यों बि आई ज़म्बिन कुतिलत पकम जुर्म सरा पकमी गुनाह सरा दा जंदी खशवल दा सब हशवल यो कत्ल औलाद पर ज़माने जाहिलियत के और द्वेम
او د مقصد د دې پروګرام. دویم قسم قتل اولاد. امام راغب وی کوم خلکو چې خپل اولاد بچي د دینی تعلیم نه محروم کړل، د قرآن نه محروم کړل، د حدیث نه محروم کړل، شریعت اور طریقت نه محروم کړل، کوم خلکو چې اولاد او بچي د دینی تعلیم نه محروم کړل، د دنیا حیث د وجې، د دنیا لالچ د وجې، د دنیا محبت د وجې چې کوم خلکو خپل بچي د دینی تعلیم د دینی تربیت نه محروم کړل، امام راغب وی دا په قتل اولاد کې داخل دي. دا تا د بچو قتل وکړه جسے ستا بچی که ژوندي دي خو د په کوم وخت چې قرآن زده کولو تا ورته قرآن ونه ښوده، ته د بچو قاتل یې، ته پلار یې خو قاتل پلار یې، او قاتل د جسم نه جسم یې شته. تا د خپلو بچو روحاني قتل وکړ، تا د بچو روح تباه کړ، د بچو روحاني قتل دی وکړ. نو اصل تربیت د اولاد د بچو هغه دینی تربیت دی، او ما او تا دپاره دواړه ماحولونه ضروري دي. موږ دپاره عصري تعلیم چونکې دنیا کې ژوند تېرو، نو عصري تعلیم هم ضروري دی، لیکن دینی تعلیم ضروري نه دی. دا مقصد حیات دی. دینی تعلیم دینی تعلیم دینی تعلیم دنیاوی تعلیم ایجوکیشن زما ضرورت دی. دنیا کې موجود یم، په سړک به ګرځم، نه سړک جوړولو دپاره انجینیر پکار دی. په دنیا کې ژوند تېروم، خوراک به کمې زیاتې کېږي، پښتنو کې د سر اړو پرهیز نشته، نو ډاکټر پکار دی. پښتنو په جګړو کې پی ایچ ډي کړې ده، موږ له په کچرو کې ججان او وکیلان پکار دي. په هوا کې چکرې وهل غواړو، موږ له پایلټانو خو دې هر څه سری سری اجي صاحب مالا مسجد کې په مصلی باندې امام چې د پایلټ خبره مې وکړه आवाज دې تیز راغی، چې ډاکټر مې یاد کا आवाज دې تیز راغی، چې انجینیر مې یاد کا आवाज دې تیز راغی، چې ساينسدان مې یاد کا आवाज دې تیز راغی. خو چې ما د مولا خبره وکړه ته پکار دی قدرتی دی مولا سره نه لګي، چې دا مولا څه چل دی چې ستا مولا سره نه لګي. وای په مصلی باندې امام، په مصلی باندې امام روجه راغله تراو د پاره د قرآن حافظ، او په ګجر غړې کې سو تراوی کوي، سو کوي، سو تراوی کوي. اسنه په کمو ته ځان خلاص کې اته والا خو پکې نشته، سپکې روت اته دي. ما وته مفتی اسماعیل سے پښتانه مشران وی زوړ امام او زړی، زوړ امام او زړی، نو زړی تراوی اته دي کشل دي. ما ته یو کسوی مفتی صاحب اته دي، ما ورته شل دي، دی بیا وی اته دي، ما ورته شل دي. بعد کې ورته ما وی بحث مکوا، مباحثه مکوا، جګړه مکوا، ته وی اته دي ما شل وکړي، زما په شلو کې اته راغلي، ته چې کومې اته یادې شلو کې اته راغلي، بحث ته ضرورت نشته. توجه که ما شل کړي هلته پته ولګېده شل دي بیا هم خبره ټیک ده، او که تا اته کړي وي او هلته پته ولګېده چې شل مې کړي دي اتې بیا ورته ځان ټینګ کړه. بهرحال تراو دپاره د قرآن حافظه زما د دین د اسلام حفاظت وکړي، د دین اسلام د اعلی کلمت الله د تحفظ دپاره مجاهدو د سنتو مطابق زندگی راشي مبلغو زما استاد باطن اصلاح کی پیر او مرشدو، پیر او مرشدو ما ته قرآن په قرأت سره وښیي، د قرآن قاری، د قرآن قاری. اوس پښتانه قرآن په پښتو کې وي، پنجابیان په پنجابي کې وي. توجه مونږ چې کله سکول کالج یونیورسټۍ کې مونږ به انګلیش زده کوو، نو مونږ به داسې زده کول THE سا آواز کوي THE. وایا سبب خلک وایي چې مولیان انګلیش نه مني، وایا THE مونږ چې کوم وخت انګلیش زده کوو نو THE آواز کوي. ما بل یو سټوډنټ ته وی ما THE سا آواز کوي، ما ته THE سا آواز کوي، ما ته مفتی صاحب THE دا، ما ته THE دی، دی ما
माते THE दा मारते दा वली वाई माते मुफ्ती से दा ब्रिटिश लहजा दा मखी बे दीवे उस दा वही दा ज़तार तपोस कम ची इंग्लिश दा पारा द इंग्लिश लहजस दा कवल ज़रूरी दी कुरान दा पारा द अरबे लहजस दा कवल द अरबे लहजस दा कवल इक़राउल कुरान बिलुहून अरब व अस्वातिहा कुरान द अरब पर आवाज द अरब पर लहन चरवाया मौलाना बिजलीगर से तीरात तले रहमतुल्लाह अलैहि रहमतन वासिआ चापसी अलता मुंजुक खल्को ते दी इमाम दा क़िरात संगा वक दा पकमा जमा के वक अगी वते च मौलाना बिजलीगर से दा तिरावाल कुरान दे दा तिरावाल कुरान दे कुरान पर अरबे की वाया कुरान पर अरबे की दी मंगल दा कुरान कारी पकार दे दा कुरान कारी ससीजुना दासी जुदा जुदा पकार सकार दासी जुदा बटूल पर शरीक को द खत्म नबूत दिपा बटूल द सहाबा दिपा बटूल द मसाजिद दिपा बटूल द मदरसों दिपा बटूल द पाकिस्तान दिपा बटूल द खबरी द जमात द तंजीम द पार्टी नहीं तवज्जो द खत्म नबूत दिपा बटूल को टोल बकू द खत्म नबूत दिपा कदा हर चा मजलिस हर सड़ी कि द चा प्रोग्राम हो खुद द प्रोग्राम नुम द खत्म नबूत दिपावा टोल बोर लजू कने बजू दिवजना खत्म नबूत जमाना पैगंबर द जात मसला दा सिफत ना सुन्नत ना खत्म नबूत द पैगंबर द जात मसला दा दिवजना द खत्म नबूत दिपा टोल बकू इंशाअल्लाह और औलाद बच्ची माँ स्कूल तम ले गए मदरसे तम ले गए खुद द चा बच्ची सिर्फ स्कूल तक लो और दल तम मदरसे तक न रात लो आगे दी वाउरी स्कूल की बसस न कई CAT कैट माने बिल्ली DOG डाक माने कुत्ता नची माशूम कोर तराशी खोचे कैट और डाक सकी चाहता कैट चाहता डाक हुई कैट और डाक ने तेरशा कुरान वर्ता खाया हदीस वर्ता खाया अदब वर्ता खाया हया वर्ता खाया सुकून वर्ता खाया जिक्र वर्ता खाया इबादत वर्ता खाया तोहात वर्ता खाया खैबा और सलूर खबरी अमल के राउल पिंजो वक्त मुंज बकू को बे इंशाअल्लाह दा खबरी मकवे मुंजुना खुदा सेबान मुंजुना दी मुंजुना खुदा मूलियान मुंजुना दी मुंजुना खुदा पैगंबरानो द सहाबा मुंजुना दी द शैतान गुजार दे पदे बानता तो जस्तास मुंज दे मड़ा मका मुंजुना दा मसला ज़हन के केदा हमारी नमाज कागजी नमाज सही हमारी नमाज कागजी नमाज सही लेकिन नमाज न छोड़ना द सिजदे पे वक्त और द सिजदा कवा कबल वद द बादशाह का को बा मुंज बा पिंजो वक्त को नंबर 1 मुंज बकू नंबर 2 द कुरान तिलावत बकू खपकी को बना पा गेंटो दा मोबाइल दान तम निवली करे कले बरा बुजू कले खता बुजू ना मुस्तड़ी बुजा कुसका पा गेंटो मोबाइल गोरी नस्तड़ी किएगे तब रोजाना 15 मिनट द कुरान तिलावत के स्तड़ी किएगे बा जमा इमाम अल इमाम आजम नौमान इब्न साबित इमाम आजम इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह फरमाई पकाल के गुज़र कुरान खत्म द कुरान हक दे सो पीरी जान लगा रोजाना पर तरतीब टाइम टेबल जुड़ के तिलावत बकू इंशाअल्लाह कोर की बरकत पर तिलावत सरा रिज़्क़ की बरकत तिलावत सरा औलाद की बरकत तिलावत सरा बुग़्ज़ खत्मे की तिलावत सरा किना खत्मे की तिलावत सरा द अल्लाह रहमतुल्लाह वली की पर तिलावत सरा दोम नंबर बसकू तिलावत और द्रेम नंबर सदकात बकू गोटे मवर कवा पयौ अकाउंट कारू नश से बल अकाउंट कोलौ को यौ कारोबार बल का तवज्जो सदकात बकू सबकू मोचे सदके खबर शुरू का खलक कोई जोड़ मूलियान जान त तरखस वई मुंगले द सराडो राकावे हम खो सदकात को मा बरताना स्वाद के वीनू 2010 के ची नौशेरा के सैलाब रागलो नौशेरा मुतासिर शेव मर्दान वालों इमदाद ताउन करो माँ अलतम पर कॉलेज की दा खबर करी वहाँ कि अमेरिका ज़ुमंग दुश्मन है द इस्लाम दुश्मन है द कुरान दुश्मन है द पाकिस्तान दुश्मन है द पुख्तनू दुश्मन है लेकिन माँ अटक वाला तो हुई माँ अमेरिका दुश्मन है उखियारा दुश्मन है
उखियारा माते कसुई ददी से मतलब ये माए जुल्म नहीं करता है, सितम नहीं करता है, उसके साथ साथ अमेरिका सदकात की यूनिसेफ इदारा गोरा एनजीओ गोरा स्वाच मुतासर शिव राशन द अमेरिकियो पूर द अमेरिकियो इमदाद द अमेरिकियो मा खेमे उली पखेमो लिखी यूएसए यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका इमदाद द अमेरिके दे राशन द अमेरिके दे खुराक द अमेरिके दे माए अमेरिके तक पता ला कि दा अल्लाह दा कहर और दा गजब न जान बच के न सदकात कवा न अमेरिका के सदकात की न द माजुर पे इस्तेला की पुख्तुना ताला की शहीदी द्रेम नंबर सदकात न कहू सबक सलोरम नंबर 10 शेदे माता पता निश्ते सशेदे जमा द पेंडे शेख और मुरब्बी हजरत से फरमाइन सलोरम नंबर जिक्र बकऊ सबकऊ दजमे पशपसी करकौ दजमे परसी करकौ दरूद शरीफ पर दुनिया के आमकौ बे इंशाअल्लाह और द तस्बो असर दादी दा जुमला जान सरौली का आफिस के दफ्तर के राजवाड़न का तवज्जो जब हाथों में तस्बीह होंगी तो तस्बीह में हरकत होगी, जब तस्बीह में हरकत होगी जुबान पर जिक्रुल्लाह होगा। दादा तस्बो असर दी चल्लास की तस्बीह नहीं बोली जिक्र तो बड़ी जुड़ की और के पहले कुल पीर चा दरूद शरीफ इस्तिगफार मिली खो चल्लास की तस्बीह नहीं वाए जिक्र तो जुड़ कीगी गीबत न बख्शी चुगले न बख्शी और तो सियासी लीडर नहीं तो तज्जिया निगार नहीं कि बहसु न मुबाहिसु न के अगर पार्टी दा से शवा दा बला दा से शवा दे खदे दा खराब दे जान न दे जीव जोड़ करे दे तो जो जीव न्यूज़ी के खैबर न्यूज़ी सियासी बहस मुबाहिसे बा फायदा दर कई कर अल्लाह जिक्र बा फायदा दर कई या दानिया तो इंशाअल्लाह जिक्र बकू सू खबर अमल के रावलू मुंस तिलावत सदका जिक्र सलूर न तौबा बासु सोना दा तौबा में जका याद कर सलूर मुंग के शता गुनाहों दासी दी चिन्नी बया कि चा गुनाह कड़ी अगी न तौबा ना नंबर 1 द गीबत न तौबा बासु ठीक दा गीबत ना अव्वल वो राजी से मामा सुल्तान दर्स का द पेशावर यूनिवर्सिटी द हॉस्टल स्टूडेंटान राल दर्स के नास्तो बात के मावी दानिया तो के इंशाअल्लाह गीबत बनकू द्री रोजे पस राल माता का स्टूडेंटान हुई सरजी माता मुफ्ती से दारत हुआ कि गीबत न कऊ वाई बस मंग बा हॉस्टल किस वायु मंग बा दफ्तर किस वायु मंग बा क्लासरूम किस वायु ऑफिस के बस वायु गीबत न बतोबो बासु इमाम गजाली द तसव्वुफ और द तरीक़त इमाम ने इमाम गजाली जिक्र करी तवज्जो वही चाची गीबतों को गुस्ल पे वाजिब शो चे सड़ी बाने गुस्ल वाजिब मुंज कई मुंज उशो द बैतुल्लाह तवाफ का उशो तबलीग का जिहाद का उशो ला वही दा खबर में तंबीहन उकड़ा ज़का में उकड़ा चे यौ सड़ी बादल ना खास्ता देव सड़ी शहवात गालिब शो ईमान कमजोर शो और यौ मुसलमान न जिना उशवा द जिना न पस गुस्ल कई का न कई वाए कई का न कई इमाम गजाली वो द जिना न पस मुसलमान गुस्ल कई वही द गीबत बारक पैगंबर फरमाई अल गीबतु अशद्दु मिन ज़िना दा गीबत द जिना न सख्त जुर्म दे पुख्तुना बेशक तो पाक दामने पाक लमने तो द जिना न नफरत के फहाशे न नफरत के द गुनाह न नफरत के हु गीबत बारकी जमा पैगंबर ऊपर में अल गीबतु अशद्दु मिन ज़िना गीबत न तौबा दे इंशाअल्लाह द्रेम नंबर चुगले न तौबा खुदा बा बला मौका द चुगले वजाहत कम द्रेम नंबर दरूग नवायु पुख्तनो दरूग लबल कोड वर्ड नुम की खौदा सड़ी सर में गुत्ता उखड़ा गुत्ता पाव की मिलवाओ स्टाकोर वजादी सियासत में वसराओ का दरूग गुनाह कबीरा दा सलोरम नंबर और आखिरी बात द तशमत्याजो द कतरुन बजान बचको जमाद उलमा देवबंद अकीदे इजहार दे तवज्जो तशमत्याजो कतरुन बजान जमाना न्यू फरमाइल इस्तनज़हु अनिल बौल तासु द तशमत्याजो द कतरुन जान बच करे आम अजाब कब्र बा आगा चाहते कीगी सोच द तशमत्याजो द कतरुन जान न बच गई द तब अजाब कब्र मिलावेगी उस दे मशरान तो पता था
د هلکانو ته پته نشته. پخوا چې به دغه خبرې چې پیغمبر صحابو ته کړي، پخوا چې به چا تش او دس مات کوه، د تبلیغ والا ته تقاضه وایي. زه چلو زه به تقاضه ویم. چا چې به تقاضه کوله د مشرانو چې یو طرف ته به کېناست، تش او دس به مات کړ. دا زمونږ د احنافو په نسبت باندې دا استبرا دا واجب ده. داسې طریقې سره او دس اوچ که چې ستا یقین راشي، دا اوچول یقین راتل دا واجب دي. څه دي؟ دې مشرانو ته پته ماته د حاجي صاحب نږدې دي، او کوم حاجي صاحب چې کور کې بیمار دی، پریشاني وکړ، الله دې هغې ته صحت کامله عاجله نصیب کړي، ریاست دی والد محترم. بهرحال پخوا چې به چا تش او دس مات که 2 منټه به پر دعا خپل لاس کې نیولې وو. داسې ده د مشرانو به خپې واړولې راواړولې. داسې ده چې کله به اودس مکمل اوچ که بیا به اوبه استعمال کړي. پوښتنه زه تا نه تپوس کوم، ته چې د کموډ د پاسه کښېنې او په ناسته ناسته یې تش اودس مات کړ، او په ناسته ناسته یې په ځان باندې زر زر اوبه واچولې او بیا ودرېدې، وایه ودرېدو سره قطره لاړه که لا نړه؟ وایه ته داسې پاور والی، تا داسې قیمتي کورني چرګان خوړلي، سوچه غوړي دي خوړلي، اوس خو ټول مسالو والی یو. دې وجې نه چې اودس ونه شو وچ نه شو او د چاردام وکړه او جومات ته راغی، دې مونځ کوي، دا مونځ به وشي؟ ماله بل یو کس راغی، مفتي صاحب وایي څه وظیفه راکړه، مخ هم بنده، مخه نه شا دې بنده، مخ هم بنده، کاروبار مزه نشته، د روزګار مزه نشته، په کور کې چې مونځ نه، تلاوت نه، ذکر نه، د مشر ادب نه، په کشر شفقت نه، د عالم قدر احترام نه، د دغه کور هر څه بند دي، مخه نه هر څه بند دي، مخ هم بنده. څه وظیفه نه راکې، وظیفه به در کوم خو چې مونځ کوې، زه بې علما سره وظیفه نه ورکوم، وظیفه ورکوم خو چې په رمضان کې څوک روجې نیسي. توجه، د دې څلور نه به توبه وباسو. ټیک دی انشاءالله العزیز. دا ختمونه دی الله قبول کړي، دا مدرسه دی الله کامیابه کړي، د حضرت مفتي صاحب او دا ذوق شوق دا خواري محنت دا ټول راتل دی الله قبول منظور کړي انشاءالله العزیز. خپله زندګي د پیغمبر دپاره د الله د دین دپاره وقف کوو به انشاءالله. او زه دا نه وایم د خپل وس مطابق به د دین خدمت کوو، نه چې په سر به کفن تړو، د دین خدمت به کوو انشاءالله، کوو به انشاءالله. زه دا خبرې نه کوم موږ لاشونه اوچت کړو، کسان مسلمانان علما شهیدان کیږي. ما د حسن جان شهید رحمت الله علیه جنازه کې شرکت وکړ، بال پاسې دیګر ما د حسن جان شهید رحمت الله علیه جنازه اوچته کړه. ما د استاد علماء استاد المجاهدین مولانا سمیع الحق شهید رحمت الله علیه جنازه اوچته کړه. ما د امام اهل سنت علامه علی شیر حیدری شهید رحمت الله علیه جنازه اوچته کړه. ما د دارالعلوم حقانیه شیخ الحدیث شیخ نصیب خان شهید رحمت الله علیه جنازه اوچته کړه. ما په سند کې د مولانا صاحب خلاف د څومره شهید رحمت الله علیه جنازه اوچته کړه. ما د اعظم طارق شهید رحمت الله علیه جنازه اوچته کړه. ما په کراچۍ کې د ډاکټر عادل شهید رحمت الله علیه جنازه اوچته کړه. ما په پېښور کې د شیخ رحیم الله حقانی صاحب د مدرسې د مشکات المصابیح هغه نوجوانان هغه طالبان چې یو کال هغوی ته پاتې و، مور یې په تمه وه، پلار یې په دې انتظار و چې ربه زما بچی به فاضل شي، زما بچی به عالم شي. مور پلار دوی ته په انتظار و چې زما بچی به مولانا شي، مسجد کې به امام شي، مسجد کې به مدرس بشي، مجاهد اعظم بشي. 8 جنازې ما د پېښور کې هغه ډېر کالونه پخوا کې مدرسه زبیریه کې د شیخ رحیم الله حقانی د شاګردانو جنازه اوچته کړه. تاسو ته مسلمانانو لږ راویښ شئ، لږ بیدار شئ. ما حضرت شیخ صاحب ته وفرمایل، علماء دیوبند شیوخ اکابر ته وفرمایل موږ به صرف بس دا بیان کوو چې جنازې مو اوچتې کړې. کمې پورې به دا جنازې اوچتو د علماو، کمې پورې به دا جنازې اوچتو؟ شهید کیږي زما، الزام لگی په ما، بدنام زیما، دهشتګرد زیما، کمې پورې به دا جنازې اوچتو؟ اور سن لو، اگر حاکم وقت خپل اختیارات په ځای نه راوړي تو ریاست سن لے. ہم اسلام کے لیے ختم نبوت کے لیے اگر جان دے سکتے ہیں تو پھر ہم جان لے بھی سکتے ہیں. توجہ مونږ لاس کې بنګړي نه دی اچولي، مونږ څه بنګړو والا نه یو، مونږ ایماني غیرت پیژنو، مونږ اسلامي جذبه پیژنو. دیو
सुमरा उलमा शहीदान फरिश्ता पर कारोबार असर पर न होता फ्रांस के खलक रा पासे समादा पैगंबर पर शान की गुस्ताखी उकड़ा तदागिन असर वागस्ता फ्रांस वालों समादा पैगंबर पर शान की गुस्ताखी कोला दाई द मोहब्बत इजहार कौ कद नफरत द से इजहार कौ बुलंद वासे द से इजहार कौ बेशक जबरद फ्रांस खिलाफ मुजाहिरा को पकमरदान के चशो को मैदान तरवत मुफ्ती सजाद अल हिजाबी से द फ्रांस खिलाफ रवत जमरगर बेगम जमा शेख और मुरब्बी उस्तादुल उलमा मुजाहिद खत्म नबूवत अमीर आलम मजलिस तहब्बुग खत्म जिल्ला मर्दान साहब कदा फ्रांस दा अगर खाको खिलाफ मैदान तरवत जमरगर क्या कोमा मौलाना शुजाउल मुल्क से रवत जमरगर क्या कोमा पीर इलियास हैदरी से द फ्रांस खिलाफ मैदान दा पैगंबर मोहब्बत वजह रवत जमरगर क्या को खुदा से दवेम फ्रांस वालों ची कमी खाके कोली द मोहब्बत इजहार को कद नफरत द मोहब्बत द नफरत जद से शेदे द नफरत जदो द नफरत जदो जो मुतालिबा द पाकिस्तान द मुसलमानन लकुम चागी द नफरत इजहार को दागी पज्जत के मुंग लखपल नबी सरा द मोहब्बत इजहार पकार दे कहो इंशाअल्लाह पैगंबर सर द मोहब्बत इजहार पकड़ इंशाअल्लाह खूब इंशाअल्लाह द चाचा मोहब्बत ते पैगंबर सर द चाचा मोहब्बत थी दे तक कैमरा तब गदा से द चाचा मोहब्बत थी वह जमुंग नबी सर मोहब्बत वाया नबी सरा नबी सरा नबी सरा नबी सरा उस मुतालिबकुम द मोहब्बत अलामाती द मोहब्बत सोच चा सरमी न कई पागजान कुर्बानी दागा पशांति शक्ल शुबात जोड़ी सोच शाहरुख खान सरमी न कई अगर पशांति लिबास चाहिए सोच हीरो सर इमरान खान सरमी न कई दागा पशान लिबास चाहिए सोच फिल्म एक्टरानो सर मोहब्बत की अगर पशान लिबास दासो न तपोस्कम चजमो पैगंबर सर मोहब्बत थी द पैगंबर अदा बखपलो द पैगंबर सीरत बखपलो जान और माल सरा पैगंबर की बाबा कौ इंशाअल्लाह द मोहब्बत इजहार दादी द खत्म नबूवत दिफा कौ इंशाअल्लाह कौ इंशाअल्लाह कौ इंशाअल्लाह और द पैगंबर खत्म नबूवत द पारा हर किस्म कुर्बानी था तैयार में इंशाअल्लाह पता के अल्फाज सरा इजाजत वालम न मौत से डर है न मौत से डर है न जीने का अरमान है एक जान है नामूस रिसालत पे कुर्बान है नामूस रिसालत पे नामूस रिसालत पे नामूस रिसालत पे व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।